बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, जितने भी न्यूज़ टू यू यूट्यूब चैनल देखने वाले हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, बहनें हैं, अज़ीज़ हैं, रिश्तेदार हैं, जो हमें जानते हैं, जो हमें नहीं जानते, उन सब के हम शुक्रगुज़ार हैं कि आपने न्यूज़ टू यू को पसंद किया और अल्लाह के फजल करम से जो है वो 30,000 जो सब्सक्राइबर हैं वो हमारे इस यूट्यूब चैनल के हो गए आज। और इसमें आपका हिस्सा है, इस वजह से आपका हम मशकूर हैं। जो ख़बर होती है, जो मालूमात होती है, वो हम आपसे शेयर कर लेते हैं। किसी की मुखालफत या किसी की हमायत हमारा मतमा नज़र नहीं है। इन्फॉर्मेशन होती है, सियासी भी होती है, दीगर इशूज़ के ऊपर भी होती है, अवामी भी होती है, आप लोगों के मसाइल के ऊपर भी बात हो जाती है। तो वो उसके लिए मैं जो ख़ुसूसी तौर पर आपका मशकूर हूँ। अब आते हैं आज की ख़बर की तरफ। व्यूवर्स, जो इंतखाबात हैं, ख़ास तौर पर जो आम इंतखाबात हैं और उसका इनकाद, तारीख़ और उन इंतखाबात में क्या तहरीक इंसाफ हिस्सा ले सकेगी या नहीं ले सकेगी, इमरान खान इंतखाब लड़ सकेगा या नहीं लड़ सकेगा, ये तो बहुत बड़ा एक सवाल है जिसको हम अंग्रेज़ी में $1,000,000 क्वेश्चन भी कहते हैं। ये बात मैंने इस वजह से कही कि ये कुछ डॉक्यूमेंट्स साथ साथ चल रहे हैं, आप देख रहे हैं। ये मुख्तलिफ़ सियासी जमातों की जानिब से वो तजावीज़ हैं जो कि पार्लिमानी कमेटी बराए इंतखाबी इस्लाहात में ज़ेर बहस हैं। 73 के करीब तजावीज़ हैं और इस हुकूमत की, यानी कि ये जो PDM की हुकूमत है, इसकी ये ख्वाहिश और कोशिश है कि इन इंतखाबी कवानीन को बाकायदा कानून की शक्ल देकर नाफज किया जाए और नाफज करके जो इंतखाबात हैं वो इन्हीं इस्लाहात के तहत कराए जाए, यानी कि नए इंतखाबी कवानीन के तहत इलेक्शन हो। उसमें जो सबसे बड़ा नुक्ता है वो आपको बताना बहुत ज़रूरी है। वो ये है कि इस वक्त किसी भी सियासी जमात के ऊपर पाबंदी लगाने का जो इख्तियार है वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। हुकूमत रेफरेंस भेजती है, इलेक्शन कमीशन के ज़रिए भेजती है या बराह रास्त भेज देती है या इलेक्शन कमीशन को आगाह करती है। वो एक लंबा प्रोसीजर है। उसके तहत बहुत मुश्किल है कि किसी सियासी जमात पर आप पाबंदी लगी हो। नई जो इंतखाबी इस्लाहात लाई जा रही हैं उसमें ये इख्तियार सुप्रीम कोर्ट से लेकर पार्लियामेंट को दिया जा रहा है कि किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने का जो इख्तियार है वो सुप्रीम कोर्ट की बजाय पार्लियामेंट का हो। इसके ऊपर पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUIF और तमाम जमातें जो हैं वो काम कर रही हैं। तहरीक इंसाफ को भी इस पार्लिमानी कमेटी में शामिल किया गया है। बैरिस्टर अली ज़फ़र जो सेनेट के रुकन हैं उनको इसमें शामिल किया गया था, लेकिन वो आते नहीं हैं। उन्होंने इसका बाइकाट कर रखा है, लेकिन इसके बावजूद वो इसका हिस्सा तो हैं, लेकिन वो आ नहीं रहे, अपनी आउटपुट या इनपुट जो है वो इसमें नहीं दे रहे। और उसमें यह भी होगा कि सुप्रीम कोर्ट को बाकायदा पार्लियामेंट वजूहात फिर बताएगी कि इन वजूहात की बिना पर पार्लियामेंट ने इस जमात को जो है वो इस बात पर पाबंदी लगाई। अब वो वजूहात क्या होंगी कि जमात पाकिस्तान की वफ़ादार हो, पाकिस्तान के जो मुरवजा कवानीन और आइन हैं उसकी खिलाफ वर्जी न करे, दिफाई तनसीबात और दीगर जो हमारे रियासती आइनी इदारे हैं उनके ख़िलाफ़ इक़दाम नहीं करेगी। तो वो उस दायरा कार में
تو تحریک انصاف شامل ہو جاتی ہے پھر، کیونکہ ان کے اوپر تو سانیہ 9 مئی کا جو کیس ہے وہ مصدقہ ہے، ثابت شدہ ہے، تو یہ اختیار پارلیمنٹ جو ہے وہ لے رہی ہے سپریم کورٹ سے۔ وہ الگ بات ہے کہ کل کو اس کیا ہوتا ہے، چیلنج ہو جاتا ہے سپریم کورٹ میں یا جو بھی ہے، بہرحال یہ ایک اختیار اس سے لیا جا رہا ہے سپریم کورٹ سے، پارلیمنٹ کے ذریعے اس کی پابندی کا فیصلہ ہوگا۔ دوسرا اس میں جو ایک اہم ترین نقطہ ہے وہ ہے کہ اگر کوئی پریزائڈنگ آفیسر یا ریٹرننگ آفیسر یا انتخابی عملے کے اوپر دھاندلی کا الزام ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ کسی مخصوص سیاسی جماعت کے لیے دھاندلی کرنے میں ملوث ہیں یا کوئی غفلت کا مظاہرہ کرتے ہیں، تو ان کے خلاف فوجداری مقدمات چلیں گے۔ ابھی تو سول اور دیوانی مقدمات ہیں، تو اگر وہ ثابت ہو گیا تو پھر ان کے خلاف فوجداری کوڈ آف کرمنل پروسیجر کے تحت ان کے خلاف کارروائی ہوگی، اور ان کی سزائیں بھی بڑھانے کی تجویز ہے، 6 ماہ ہے، 1 سال ہے، جرمانہ بھی ان کو کیا جائے، تو وہ بھی ایک تجویز ہے۔ پھر یہ بھی ایک امپورٹنٹ تجویز ہے کہ جو انتخابی عملہ ہوگا، پریزائڈنگ آفیسر یا ریٹرننگ آفیسر، ان کے پاس باقاعدہ جو ہے وہ جو انٹرنیٹ، تیز ترین انٹرنیٹ کی صورت ہوگی، اینڈرائڈ فون ہوں گے جس کے جو رزلٹ ہے وہ جلدی جلدی فارورڈ کر سکیں گے۔ اگر وہ رزلٹ میں تاخیر کریں گے تو وجہ بتائیں گے۔ اگر کوئی ریٹرننگ آفیسر یا پریزائڈنگ آفیسر کسی رزلٹ میں تاخیر کرتا ہے، ٹھوس وجہ اس کی بتائے گا کہ اس وجہ سے یہ تاخیر ہو گئی یا مجھے نہیں آ رہا ہے، اور اگر 2 3 دن رزلٹ بتایا ہی نہیں جاتا، روک لیا جاتا ہے، تو اس رزلٹ کو نہیں مانا جائے گا، اس پولنگ اسٹیشن کے رزلٹ کو نہیں مانا جائے گا، وہاں پہ پھر دوبارہ انتخاب کرانے کی جو ایک تجویز ہے وہ دی گئی ہے۔ تو اس کے اوپر بھی غور و خوض کا جو سلسلہ ہے وہ ابھی اس کو قانونی شکل چونکہ دینی ہے، اس کے اوپر بھی کام جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جو پولنگ ایجنٹس ہیں، پولنگ ایجنٹس کے پاس بھی فون ہونے چاہیے، اور پولنگ ایجنٹس بھی وہ جو پریزائڈنگ آفیسر جب اناؤنس کرتا ہے تو وہ کاپی بنا لیں، اس کی فوٹو بنا لیں، تو وہ امیج بنا کے اپنے پاس رکھ لیں، تو تاکہ وہ ثبوت کے طور پر ان کے موجود ہو کہ یہ پریزائڈنگ آفیسر نے رزلٹ جو ہے وہ اناؤنس کیا ہے۔ تو یہ جو انتخابی اصلاحات ہیں، یہ جو قومی اسمبلی کا آئندہ ہفتے اجلاس شروع ہونے والا ہے، یہ لاسٹ اجلاس ہوگا اس قومی اسمبلی کا، کیونکہ 13 کو مدت پوری ہو جانی ہے، تو اس دوران اجلاس ہی یہ پاس کروانا چاہتے ہیں۔ پھر یہ سینٹ میں چلا جائے گا، اور پھر صدر مملکت کو دستخطوں کے لیے بھیجا جائے گا، اور پھر اس کی منظوری جو ہے وہ حاصل کی جائے گی۔ حکومت کی پوری کوشش ہے کہ انتخابات نئے انتخابی قوانین کے مطابق ہوں۔ اس کی میں نے آپ کو 2 3 مین چیزیں جو ہیں وہ بتا دی ہیں، تاکہ جو شفاف انداز سے اور ٹیکنالوجی کو استعمال میں لاتے ہوئے وہ انتخابات ہوں، تاکہ اس کا جو رزلٹ ہے وہ سب کے لیے قابل قبول ہو۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف اس کو مانتی ہے نہیں مانتی، تو لیکن باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں اس کا حصہ ہیں، تو روزانہ کی بنیاد کے اوپر اس کی جو ہے وہ ہو رہی ہے۔ میں نے آپ کو یہ ساتھ ساتھ دکھا بھی دی ہیں، یہ تجاویز ہیں جس کے اوپر غور و خوض کیا جا رہا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔